प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। इस वक्त सेनेटर अफनान उल्लाह खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं और ऐवान सदर में जो इजलास हुआ और इस वक्त जो सिफारती सतह पर कोशिशें जारी हैं पाकिस्तान की जानिब से, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। अफनान साहब सर, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि अब जो पेट्रोल की कीमतों के हवाले से रिपोर्ट सामने आ रही हैं, हाल ही में प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा भी कि उनको तजवीज़ दी गई थी कि पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के हवाले से, लेकिन उन्होंने इजाफा नहीं किया बल्कि कीमतें बरकरार रखी थी। आप क्या समझते हैं कि ये कब तक मुमकिन होगा ये कीमतें बरकरार रखना, या आपको लगता है कि कुछ मुश्किल फैसले जो हैं वो करने पड़ेंगे? जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, अगर ये जंग फैलती है और जिस तरह दुनिया की इकॉनमी के इसके असरात आने शुरू होते हैं, अभी कुछ आ रहे हैं, अभी मज़ीद कुछ आने वाले हफ्तों और महीनों में आएँगे, जी। जिनके अंदर खाली फ्यूल की शॉर्टेजेज़ नहीं है। जब आपकी फर्टिलाइज़र की सप्लाई दुनिया में ख़त्म हो जाएगी या कम हो जाएगी, जो कि मेजर चंक आपका ये जो गल्फ़ कंट्रीज़ थी, ये प्रोड्यूस करती थी, उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो फूड की सप्लाई चेन पे आएगा। उससे एक बहुत बड़ा फूड का क्राइसिस भी खड़ा होगा। इसके अलावा और ये जो एल्यूमीनियम की और डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ थी जो जो कि डिफरेंट चीज़ें प्रोड्यूस करती हैं, उनकी सप्लाई चेन भी रुक गई है। तो ये सारे इम्पैक्ट जो हैं ये ग्लोबल इकॉनमी पे आएँगे, लेकिन अल्लाह ताला की मेहरबानी से पाकिस्तान इज़ वेरी वेल प्लेस्ड। ओके। हमें जो है ज़ाहिर है फ्यूल का हमें ज़रूर इश्यू है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि हम अपना खुद फर्टिलाइज़र प्रोड्यूस करते हैं और हमारी जो पानी है आपको पता है वो वाफ़िर मिकदार में अल्लाह ताला की मेहरबानी से ये हमारे नॉर्दर्न एरिया से जो पहाड़ों से ये आ जाता है, हिमालय से, कराकोरम से और ये हिंदू कुश से। तो हमें पानी की जो है कोई ऐसा नहीं है कि डिसैलिनेशन प्लांट लगा हुआ है, उधर से पानी आना है। अगर वो बंद हो गया तो सारा कुछ खत्म हो जाएगा, वो इश्यू नहीं है। फिर हमारे पास ज़रख़ेज़ ज़मीन मौजूद है, हुँ। जिसके ऊपर हम कल्टीवेशन कर सकते हैं, फर्टिलाइज़र हम अपना प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसका भी हमें फ़ायदा है। लेकिन ज़ाहिर है अवाम को इस बात के लिए तैयार रहना चाहिए कि मेजर शॉक्स आएँगे इन द कमिंग वीक्स एंड मंथ। अच्छा। बिलख़ुसूस जो हमारा फार्मर है उसको तैयार रहना चाहिए। जो सप्लाई चेन आपकी बाहर से लिंक्ड है फॉरेन प्रोडक्ट से, उसको आप रिव्यू ज़रूर करें और उसकी जो अल्टरनेट है उसको ज़रूर ढूँढ के रखें। हुँ। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं इनको हमें साथ लेके चलना पड़ेगा और अल्लाह ताला ने हमें बड़ा एक रेज़िलिएंट हमारी कौम है और बड़ा रेज़िलिएंट हमारा मुल्क है और इंशाअल्लाह हम ये जो मसले मसाइल हैं इसको भी हम जो है वो अबूर कर लेंगे। अच्छा, लेकिन अफनान साहब, ये जो एक सूरत-ए-हाल, सियासी सूरत-ए-हाल है, उस हवाले से आपने देखा कि हाल ही में सीएम खैबर पख्तूनख्वा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उनका एक अहम बयान भी आया खान साहब की रिहाई के हवाले से, जो पीटीआई तैयारी कर रही है कि पहले से या माजी से जो है वो सख्त एहतजाज होगा खान साहब की रिहाई के हवाले से। आप क्या कमेंट करेंगे इस पे? देखें, बात ये है कि कोई ऐसा एहतजाज जो पीटीआई इमरान खान साहब की मौजूदगी में खुद जब वो बाहर थे, वो जी। नहीं कर सकी, वो हुकूमत को नहीं गिरा सके, तो फिर ठीक ज़ाहिर है। है उनकी गैर मौजूदगी में ये कहना कि जी हम बड़ा सख्त लेके आ रहे हैं। आपसे पहले जितने लोग थे वो भी यही बातें करते थे, कई सालों से हम ये बातें सुन रहे हैं। तो ये बातें करने के हद तक ठीक है अपने लोगों को मोटिवेट रखने के लिए, लेकिन इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। और अच्छा। ये चीज़ ज़रा समझते हैं कि अगर इन्होंने वफाक पे चढ़ाई करने की कोशिश की या कुछ तरह काम करने किया, तो माज़ी में भी इन्होंने अपना ही नुकसान किया है और आने वाले दिनों में भी इन्हीं का अपना ही नुकसान होगा। हुकूमत जो है वो मुस्तहकम है। दुनिया के हालात इस वक़्त इस तरह के नहीं है कि हम पाकिस्तान के अंदर किसी भी किस्म का कोई तजुर्बा करें। हमें एक मुस्तहकम हुकूमत चाहिए और अगले चंद साल बहुत मुश्किल होंगे। तो इसलिए बेहतर ये है कि हम अफ़ाम तफ़हीम से मामलात को लेके चलें, बजाए इसके कि मसाइल खड़े करें। अच्छा, लेकिन अब अफनान साहब, ये जो बुशरा साहिबा की सेहत के हवाले से पीटीआई का एक मौक़िफ़ सामने आ रहा है, खान साहब की सेहत के हवाले से, या फिर खान साहब के साथ मुलाकातों के हवाले से जो पाबंदी का इस वक्त मामला है, वो मामला आप किस तरफ जाते हुए देख रहे हैं? आपको लगता है कि कोई रास्ता निकलने जा रहा है, कोई बातचीत की तरफ बढ़ रहे हैं? देखें, हमने तो हमेशा इनकी सेहत को बहुत ही मतलब कि संजीदगी से लिया है और ठीक है। हमारी हमेशा से ये ख्वाहिश रही है कि जो भी फैसिलिटीज़ उनको प्रोवाइड की जा सकती हैं, वो की जाएँ और हमने की भी अच्छा। है माज़ी में। अगर आप देखें, जब भी इनको हॉस्पिटल लेके जाने की ज़रूरत पड़ी है या कोई भी मसला हुआ है, इनको फ़ौरी जो है हेल्थ से रिलेटेड जो भी मामलात थे, उनको इश्यूज़ को रिज़ॉल्व किया गया है। तो यही जो फैसिलिटीज़ इमरान हुँ। खान साहब को हैं, वही जो है वो बुशरा बीबी को भी हैं और हम बिल्कुल आपको यकीन दिलाते हैं और आवाम को भी कि किसी भी किस्म का इनकी हेल्थ के ऊपर कोई भी इश्यू हुआ, उसको बिल्कुल प्रायोरिटी के ऊपर रिज़ॉल्व किया जाएगा और ना हमारी कोई ऐसी नीयत है, ना हम इस तरह के कोई लोग हैं कि हम किसी की हेल्थ के ऊपर किसी भी किस्म की सियासत करें।
اچھا، لیکن اب جو خان صاحب کے بیٹوں نے پاکستان آنے کے حوالے سے بات کی، یا پی ٹی آئی ایک جو تنقید کر رہی ہے کہ ان کے بیٹوں کو پاکستان نہیں آنے دیا جا رہا، یہ معاملہ آپ کس طرف جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے ان کے پاس نائکوب موجود ہے، اگر ان کے پاس نائکوب موجود نہیں ہے تو پھر ان کو چاہیے کہ وہ نائکوب بنوا لے۔ ویسے تو نائکوب جو ہے ان کے پاس موجود ہونا چاہیے، فارمر پرائم منسٹر کے بیٹے ہیں دونوں، تو وہ ایک کا کہہ رہی ہیں کہ مل نہیں رہا اور دوسرے کا گم ہو گیا ہے، علیمہ خان صاحبہ، تو وہ اگر ڈھونڈیں تو مجھے یقین ہے ان کو نائکوب مل جائے گا۔ اور نائکوب کے اوپر قانونی طور پہ آپ کو بارڈر پہ نہیں روک سکتا کوئی بھی پاکستانی نیشنل کو، آپ پاکستان انٹر ہونے ہوں سے قانونی طور پہ، یا نائکوب کارڈ ہولڈرز کو آپ قانونی طور پہ نہیں روک سکتے، تو وہ اس کو استعمال کریں اس فیسلٹیز کو اور پاکستان آ جائیں۔ اور دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان کی 24 کروڑ آبادی ہے، ٹھیک 24 کروڑ لوگ اس ملک میں اچھے وقتوں میں، برے وقتوں میں، مسائل میں، قحط پڑ گیا، جنگ ہو گئی، فلڈ آ گئے، زلزلے آ گئے، مگر اس ملک کے لوگ اس ملک کے ساتھ رہے، اچھے برے وقتوں میں ساتھ رہتے رہے، اور وہ ہم انہی چیزوں کے اوپر آئی ڈی کارڈ اور نائکو وغیرہ استعمال کرتے رہے۔ تو بھائی آپ کو اگر پاکستان کی سیاست کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا ہے، آپ کے والد صاحب وزیر اعظم ہیں، تو پھر آپ یہ جو آپ انٹائٹلمنٹ اور یہ جو آپ وی آئی پی ٹریٹمنٹ ہے، اس کو آپ چھوڑ دیں 2 منٹ کے لیے اور آ کے اپنے باپ سے مل لیں۔ اچھا، لیکن اس وقت جو چیزیں چل رہی ہیں پی ٹی آئی کے حوالے سے، جو مختلف اسٹریٹجیز اگر ہم بات کریں، تو پہلے جو ایک بات یہ کی جاتی تھی کہ شاید پی ٹی آئی کے اندر اختلافات ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی اختلافات ہیں، یا خاص طور پر خیبر پختونخوا چیپٹر میں؟ نہیں دیکھیں، سہیل آفریدی صاحب کے آنے کے بعد جو ان کی انٹرنل فائٹنگ ہے وہ تو بڑھ گئی ہے، کیونکہ ہاں، وہاں پہ سارا گیم ہی جو ہے وہ کرپشن کا ہے اس وقت۔ ویسے ماضی میں پچھلے 13 سال بھی یہی رہا ہے کہ جو بجٹ ملے اس میں سے جو ہے وہ حصے کر کے آپس میں بانٹ بوٹ کے کھا لیے جائے۔ اس کے علاوہ اور وہاں پہ نہ کوئی گورننس نامی کوئی چیز ہے، نہ کوئی بڑا کوئی پروجیکٹ ہے، نہ کوئی فوکس ہے ان چیزوں کے اوپر۔ اگر فوکس ہے تو وہ ڈرگ سمگلنگ پہ فوکس ہے تو وہ کیسے آپ نے زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ مطلب یہ جو پیسہ اس کو کھانا ہے، مطلب وہ سہیل آفریدی صاحب کہہ رہے تھے ہمارا صوبہ ہماری مرضی۔ بھائی صوبہ آپ کا ضرور ہو سکتا ہے، صوبہ ویسے آپ کے علاوہ 4 کروڑ لوگوں کا اور بھی ہے، مگر آپ کی ذاتی جاگیر نہیں ہے کہ آپ اپنی مرضیاں کرتے پھریں۔ کسی قانون کے تحت معاملات کو چلانا ہوتا ہے، آپ اپنی مرضی سے جس مرضی کو، آپ شہنشاہ اعظم نہیں ہیں، آپ بادشاہ نہیں ہیں کہ آپ جس مرضی کو پیسے بانٹتے رہیں، جو مرضی کرپشن کرتے رہیں اس پیسے سے، جیسے آپ کا ذاتی پیسہ نہیں ہے، وہ 4 کروڑ لوگوں کا پیسہ ہے۔ اچھا، لیکن عفنان صاحب، یہ جو آپ سہیل آفریدی صاحب کا آپ نے ذکر کیا، لیکن اب تو کچھ حکومتی وزراء یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی صاحب ماضی کے مقابلے میں اب تعاون کر رہے ہیں، فلیکسیبلٹی شو کر رہے ہیں۔ جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ماضی کے مقابلے میں انہوں نے فلیکسیبلٹی بھی شو کیا، اور وہ چاہتے ہیں کہ کام ہو، لیکن وہ آئے دن کوئی نہ کوئی ایسا بیان دے دیتے ہیں جس کی وجہ سے سارا ماحول خراب ہو جاتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ان کو اس چیز کا احتیاط کرنی چاہیے، اور ان کو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ وہ 4 کروڑ کا ایک صوبہ ہے، 4.5 کروڑ کا، جس کو وہ چلا رہے ہیں، اور ان کا فوکس جو ہے گورننس کی طرف ہونا چاہیے اور عوامی مسائل کو حل کرنے کی طرف ہونا چاہیے، بجائے اس کے سارے دن قیدی نمبر 804 کے جو ہے وہ گن گاتے رہے۔ اچھا عفنان صاحب، اب جو پہلے خان صاحب کی صحت کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی، اور اب بشرا صاحبہ کی صحت کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، تو یہ جو دو ایشوز ہیں ان کو کیسے ٹیکل کرے گی حکومت؟ کیا سمجھ؟ دیکھیں اس کا معاملے کا حل یہ ہے کہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ٹریٹمنٹ کی وجہ سے، علاج کی وجہ سے یہ جو ہے ان کو اگر بنی گالہ شفٹ کرنا چاہتے ہیں، یا یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ان کو فیسلٹی مزید پرووائڈ کی جائے، تو وہ لکھ کے حکومت کو اپلیکیشن دے دیں وایا جو ہے جیل خانہ جات کی منسٹری، تو اس کو ہم اچھی طرح سے ریویو کر لیں گے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ درخواست دیں تو ان کو بنی گالہ منتقل کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں اس کو پازیٹیولی دیکھا جا سکتا ہے، ڈاکٹر طارق فضل صاحب یہ بات ایک دفعہ کر بھی چکے ہیں، آپ کو پتہ ہے، کچھ مہینہ پہلے۔ تو اگر جو ہے پی ٹی آئی جو ہے بار بار اپنی بیماری کا وہ تذکرہ کرتے ہیں، تو مجھے ایسے یہی لگتا ہے کہ جیسے ان کی خواہش ہے کہ وہ باہر آنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے پھر جو ہے وہ جو لوازمات ہیں وہ پورے کریں، تو اس کے بعد اس کو ریویو کیا جا سکتا ہے۔ چلیں، بہت شکریہ عفنان صاحب وقت نکالنے کا۔ ناظرین، سینیٹر عفنان اللہ خان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔